I start to see your lecturing, I wish in my heart that when I see you face to face, I would like to give you a heart. Can I come to the stage and give you a heart? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक का अंदाज़े बयां ऐसा दिलकश है कि इससे मुतासिर हुए बगैर रहा नहीं जा सकता और डॉक्टर जाकिर नाइक की सोहबत में आकर उनसे बिलमुशाफा मिलने को दिल मचलता है। उनकी गुफ्तगू दिल पर असर करती है तो उनकी मौजूदगी का रोब और दबदबा भी होता है, मगर इस ज़ाहिरी शख्सियत के पीछे उनका एक रूहानी हाला होता है जो उनको घेरे रखता है, जिसे लोग देख तो नहीं सकते मगर महसूस किए बगैर भी नहीं रह सकते। ऐसा इंसान बिलाशुबा लाखों नहीं बल्कि करोड़ों में एक ही पैदा होता है, जिसको देखकर इंसान को खुशी महसूस हो, उनकी सोहबत में बैठने का दिल चाहे, उनके साथ दोस्त जैसी मोहब्बत, उस्ताद जैसी शफकत और भाई जैसा सलूक रखने की ख्वाहिश पैदा होती है। ऐसी ही ख्वाहिशात लिए एक शख्स डॉक्टर जाकिर नाइक के लेक्चर में पहुंचा था। उस शख्स ने अपना सवाल तो किया मगर साथ ही उसने ख्वाहिश भी जाहिर की कि काश वो डॉक्टर जाकिर नाइक से 1-to-1 मुलाकात कर पाए, उनके करीब खड़ा हो सके और उनको गले से लगाए। उस शख्स ने कुछ झिझकते हुए इस ख्वाहिश का इजहार कर दिया। कुर्बान जाएं डॉक्टर साहब पर भी कि उन्होंने भी इस ख्वाहिश को रद्द नहीं किया बल्कि पूरे दिल से इस शख्स की इस चाह को न कबूल किया बल्कि उसको स्टेज पर बुलाकर जफ्फी भी डाली। नाज़रीन, ज़ियाउल्लाह नामी इस नौजवान का कहना था कि मैं आपसे सवाल तो करना चाहता हूँ मगर पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि मुझे आप बहुत पसंद हैं। जिस तरह से आप इस्लाम को बयान कर रहे हैं वो बहुत ही जबरदस्त है। पहला सवाल मेरा ये है कि मैं जिस जगह काम कर रहा हूँ वहाँ पर हलाल खाना भी बेचा जाता है और हराम भी, जैसे सूअर का गोश्त। मैं जो वहाँ से तनख्वाह ले रहा हूँ क्या वो मेरे लिए हलाल है? Got two questions. First of all, I'm going to tell you I love you because the way you are speaking about Islam is terrific. It's very nice. And my first question is, the place where I'm working is like half and half. Is it like halal food is selling there and haram as well, like khinzir, pig, these things? If I'm working there, about relating of the money which I'm receiving, what do you think about that? Is that halal for me? Is there any sin on me? इससे पहले कि डॉक्टर जाकिर नाइक उस शख्स के सवाल के जवाब देते, वो अपनी नशिस्त से उठते ही उसने साथ दूसरा सवाल भी कर दिया। उसका कहना था कि दूसरा सवाल नहीं बल्कि ख्वाहिश है कि जब मैं आपका लेक्चर सुनता था तो मैं सोचता था कि मैं कभी भी आपके सामने जाऊंगा तो आपको गले लगाऊंगा, क्या मुझे इस चीज की इजाजत मिल सकती है? डॉक्टर जाकिर नाइक भी ये सुनकर मुस्कुराए बगैर न रह सके और हॉल में मौजूद अफराद भी तालियां बजाने लगे। डॉक्टर साहब ने उसकी इजाजत दी और वो मुस्कुराते हुए माइक के पास आ गए। वो शख्स स्टेज पर गया और डॉक्टर साहब के गले लगा। I wish in my heart that when I see you face to face, I would like to give you a heart. Can I come to the stage and give you a heart? नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक इस शख्स की ख्वाहिश पूरी करके माइक के सामने जा खड़े हुए ताकि अब उसके सवाल का जवाब दे सके। उन्होंने कहा कि इस सवाल के जवाब से पहले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या आप जिस जगह काम कर रहे हैं वो खाने का सामान बेचती है जिसमें हराम खाना भी शामिल होता है, या फिर वो अपने मुलाजमीन को वो खाना फराहम करती है जिसमें हराम की आमेज़श होती है? उस शख्स ने जवाब दिया कि ये एक दुकान है जहाँ मैं काम करता हूँ। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उसके सवाल को अब पूरी तरह समझ चुके थे तो उन्होंने कहा कि अगर तो ये दुकान है जिसमें हलाल खाना भी है और हराम खाना भी, और अगर हराम खाना जैसे सूअर का गोश्त, शराब या हराम तरीके से ज़िबा किया हुआ गोश्त वगैरह हलाल खाने के मुकाबले में थोड़ी मिकदार है और अगर इन हराम चीजों की फरोख्त से थोड़ा बहुत ही मुनाफा होता है तो फिर मुमकिन है कि आप ये आमदन वहाँ से लें और इसको हलाल तस्वुर करें। लेकिन अगर हराम चीजों की फरोख्त से हासिल होने वाला मुनाफा बहुत ज्यादा है तो आपको वहाँ काम नहीं करना चाहिए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि अल्लाह ताला की नजर से सबसे एहसन पेशा दाई का है। जो अल्लाह ताला की राह में चल निकलता है वो किसी भी तरह से नाकाम नहीं हो सकता। मैं खुद दाई हूँ, इसको डॉक्टरी छोड़कर बतौर पेशा अपनाया है, मगर मैंने आज तक दावत के काम से एक पैसा भी नहीं कमाया। सिर्फ एक मौके पर एक ट्रस्ट और स्कूल कायम किया, वहाँ से पैसे कमा रहा हूँ और वो भी मुनाफे की सूरत में नहीं है, और इन पैसों से मैं अपनी जात पर एक पैसा भी खर्च नहीं करता। हालांकि दर्स व तदरीस का पेशा भी बहुत इज्जत वाला है।
اس سے پیسے کمائے جا سکتے ہیں. آپ بچوں کو تعلیم دیں اور ان سے فیس کی مد میں مناسب پیسے لیں تو یہ حلال ہے, مگر میں ایسا نہیں کرتا. Which serves food for the staff or employees. So is it office? No, I'm just a staff. Yes, if you're working in a shop which sells haram food and halal food, if the haram food is in a very small minority, maybe the gross turnover, the haram food may be 1% or 2%, then there can be possibilities. But if quite a large portion is haram food, then you should not work in that shop. It's haram. You can't work in an alcohol shop. You can't work in a shop which sells pork. If you're working in a 5-star hotel, ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آپ شراب کی دکان پر کام نہیں کر سکتے, اس دکان میں کام نہیں کر سکتے جو صرف سور کا گوشت ہی بیچتی ہے. اگر آپ 5 اسٹار ہوٹل میں کام کرتے ہیں جس میں بہت سے آپشنز ہوتے ہیں, بورڈنگ, لاڈجنگ وغیرہ سب کچھ ہوتا ہے, وہاں پر شراب بھی ملتی ہے اور سور کا گوشت بھی, مگر ان ہوٹلوں میں کھانا چاہیے وہ حلال ہو یا حرام, اس کے بیچنے سے تھوڑا بہت ہی منافع حاصل ہوتا ہے, چاہے وہ 50% منافع ہی ہو. اس صورت میں بھی وہ حلال تصور کیا جا سکتا ہے. وہاں پر کیک, روٹیاں, نان, کولڈ ڈرنکس وغیرہ بھی بکتے ہیں جن کو پینے اور کھانے کی اجازت ہے, اور وہیں پر سور کا گوشت بھی ملتا ہے اور شراب بھی. تو کھانے کے اندر بھی حرام اور حلال کی آمدن شامل ہوتی ہے. ان کی زیادہ تر آمدن کمروں کی بکنگ, گولف کورس اور ایسی دوسری سروسز سے آمدن زیادہ ملتی ہے. تو یہ لینے والا اس کو استعمال کر سکتا ہے, اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ یہاں میں یہ بھی تذکرہ کرنا چاہوں گا کہ بہت سے لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ اسٹاک مارکیٹ میں پیسہ لگانا حلال ہے یا نہیں. میں اپنے جواب میں اس چیز کو بھی واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ اسٹاک مارکیٹ میں پیسہ لگانا چاہتے ہیں تو پہلے دیکھ لیں کہ جو پیسہ آپ اسٹاک مارکیٹ میں لگا رہے ہیں وہ حلال بھی ہے یا نہیں. اگر اسٹاک حلال ہے تو آپ پیسے وہاں لگا سکتے ہیں. آپ کو دیکھنا چاہیے کہ جس کمپنی میں آپ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں اس سے متعلق معلومات لیں. ہمیں شراب بیچنے والی کمپنی کے شیئر نہیں لینا چاہیے, یا وہ سور کا گوشت بیچتی ہو, یا بینک جو سود پر قرض دیتا ہو اس میں بھی پیسے نہ لگائیں. دوسرے نمبر پر آپ یہ دیکھیں کہ اس کمپنی میں بلا واسطہ یا بل واسطہ کوئی بھی سود شامل نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں کہ کیا بینک سے قرض لے کر تو کمپنی اپنا کام نہیں کر رہی. کچھ علماء کہتے ہیں کہ بینک سے قرض کی ریشو 30% ہو تو جائز ہے, کچھ کہتے ہیں کہ 20% ہو, اور کچھ کہتے ہیں کہ 0% ہو تو ہی ٹھیک ہے. تو بہتر یہی ہے کہ آپ کسی ایسے شخص کو پکڑیں جس کو اسٹاک مارکیٹ میں سمجھ بوجھ ہو, اور وہ شخص اسلامی سرمایہ کاری سے متعلق بھی پوری جانکاری رکھتا ہو. اور اگر آپ کے پاس ایسا پیسہ آ جائے جو حرام کا ہے تو سب سے پہلے تو آپ کو خود احساس ہونا چاہیے کہ آپ نے جو کمایا ہے وہ حلال نہیں. دوسرے نمبر پر آپ کو اس ذریعے سے لی گئی ساری آمدن فوری بند کر دینی چاہیے. اگر ملازمت کر رہے ہیں تو چھوڑ دیں, اگر اپنا کاروبار کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے بند کر دیں. تیسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں. چوتھے نمبر پر آپ اس کو کبھی دوبارہ نہ کرنے کا عہد کریں. اور 5ویں نمبر پر اگر آپ اس حرام کام کو واپس کر سکتے ہیں تو لازمی کریں. یعنی اگر سود قرض دے کر پیسے کمائے ہیں تو فوری ان لوگوں کو سود کی رقم واپس کر دیں. اللہ تعالیٰ آپ سے بہت خوش ہوگا. The food is a small portion of the income, and in that food maybe 50% is haram, then it may be fine. Working in a 5-star hotel with the main income is lodging, boarding, part of it is food. In that part maybe pork is haram, alcohol is haram, etc. So in that case it will be permissible. But if you are working in a shop which sells only food, and if majority of the food, more than 50%. ناظرین, ڈاکٹر ذاکر نائک نے ضیاء اللہ کو بتایا کہ اگر آپ ایسی دکان پر کام کر رہے ہیں جہاں صرف حرام کھانا ہی بکتا ہے یا پھر حلال بھی ہے مگر زیادہ تعداد حرام کی ہے, تو اس صورت میں آپ کو وہ کام چھوڑ دینا چاہیے. جلدی سے جلدی اپنا کام تبدیل کریں. اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں کہ وہ آپ کے لیے حلال آمدن کا بندوبست کرے. میری بھی دعا ہے کہ آپ کو حلال آمدن نصیب ہو, یا آپ کے رزق کے لیے بھی بہتر ہوگا اور آخرت کے لیے بھی بہترین ہوگا. ناظرین, آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.